लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस पाक का मफहूम है कि अगर बाप का इंतकाल हो जाए तो चचा के साथ बाप जैसा बर्ताव करो, चचा के साथ हुस्न सलूक करो। मैं सिर्फ आपसे पूछना चाहता हूं कि हमारी दाढ़ियां लंबी है माशाअल्लाह, और दाढ़ी का इनकार नहीं, दाढ़ी की अजमत भी है, नमाजें भी पढ़ रहे हैं, बोलो क्या चचा के साथ हमारा वो सलूक है जो बाप के साथ होता है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चचा का मर्तबा बाप के बराबर है। फिर इसी तरह अगर माँ का इंतकाल हो जाए तो खाला को वो मकाम दिया जाए। क्या हमारे खालाओं का वो मकाम है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है? क्या हम खाला को वो मर्तबा देते हैं? मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अगर कोई बहुत ज्यादा दीनदार है तो बस माँ बाप की खिदमत कर ली, खत्म हो गया। लेकिन माँ बाप की खिदमत करने पर मामला खत्म नहीं हो रहा है। ये जो जरूरत पेश आई है इसीलिए पेश आई है कि मस्जिदों के अंदर 50,000 का चंदा लिखाया जा रहा है बाप और माँ के इसाले सवाब के लिए, और खाला भीख मांग रही है। माँ बाप के इसाले सवाब का बेहतरीन जरिया पहले यह था कि माँ के बाद खाला की खिदमत की जाती, माँ के बाद माँ का मर्तबा खाला को दिया गया है और बाप के बाद मर्तबा चचा को दिया गया है। तो बताओ कि चचा के साथ वो हुस्न सलूक होता है? गौर करने का मकाम है। अगर नहीं होता इसका मतलब हम इस्लामी तालीम से दूर हैं, या हमने पढ़ा ही नहीं, या हमने सुना ही नहीं, या हमने इसकी तरफ तवज्जो नहीं दी। एक शख्स आया और अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी माँ की मैं खिदमत करता था, अब उसका इंतकाल हो गया है, अब मैं क्या करूं? आका ने फरमाया कि तेरी खाला है, हयात है, जा उसकी खिदमत कर। इन चीजों को हम कहीं नहीं, यानी कि कहीं ना कहीं हम माज़ अल्लाह यहूदियत की तरफ लाशऊरी तौर पर चल रहे हैं कि जैसे यहूदियों ने अल्लाह की किताब से कुछ चीजों को लिया जो उनके नफ्स पर आसान था और उस पर अमल किया, और जो नफ्स पर गिरा गुजरता था उसको छोड़ दिया। रिश्तेदारों के साथ उसने सलूक होना चाहिए, सिला रहमी, उसकी बरकत क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, क्या फायदा है रिश्ते निभाने का? फायदा क्या है रिश्तेदारी निभाने का? हम समझते हैं रिश्तेदारी निभाएंगे तो यार वो आएगा और पैसा लेके जाएगा, वो आएगा मेरे घर खा के जाएगा, वो आएगा कर्जा मांगने के लिए आएगा, वो आएगा तो इसकी खिदमत करनी पड़ेगी, उसकी खिदमत करनी पड़ेगी। ये चीज जो है ना, ये दकियानुसियत छोड़ दो। जिसका हाथ ऐसा रहेगा कुदरत उसके हाथ को हमेशा ऐसे ही रखेगी। हमारे बुजुर्गों से हमने सुना है, देने वाले को हमने कभी भिखमंगा होते हुए नहीं देखा, देने वाले को हमने कभी तंग दस्त होते हुए नहीं देखा, देने वाले को हमने कभी जो है माल के मामले के अंदर परेशान हाल नहीं देखा। देने वाला कभी परेशान नहीं हुआ और लेने वाला कभी खुश नहीं हुआ। लेने वाले को कभी सुकून नहीं, जिसकी लेने की आदत है वो कभी पुरसुकून नहीं है, देने वाला हमेशा पुरसुकून है। कितना बड़ा फायदा है। आप करोड़ों रुपए खर्च कर दें, क्या आप अपनी जिंदगी का 1 मिनट बढ़ा सकते हैं? करोड़ों रुपए खर्च कर दें, ला सकते 1 मिनट जो चला गया, बढ़ा सकते 1 मिनट। लेकिन आओ, उम्र बढ़ाने का तरीका, उम्र बढ़ाने का नुस्खा, लंबी उम्र चाहते हो, उम्र लंबी चाहते हो, माल चाहते हो। आज तो लोग ये चाहते हैं उम्र भी हो लंबी, माल भी ज्यादा हो। मेरे करीम आका मालिक मुख्तार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जो चाहता है कि उसका माल बढ़े और उसकी उम्र बढ़े, जो चाहता है कि उसका माल बढ़े और उसकी उम्र बढ़े, वो अपने रिश्तेदारों के साथ उसने सलूक करे, सिला रहमी करे, यानी भाई बहन के साथ, बीवी बच्चों के साथ, माँ बाप के साथ, घर वालों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, जो रिश्ते तुमसे जुड़े हुए हैं, खून के रिश्ते, दूध के रिश्ते, उन रिश्तेदारों के साथ उसने सलूक करो। जो उसने सलूक करेगा, मेरे आका फरमाते हैं, अल्लाह उसका माल भी बढ़ा देगा
اور اللہ اس کی دولت میں بھی اضافہ فرمائے گا, اس کی عمر میں بھی اضافہ فرمائے گا. یہاں تک فرمایا گیا اگر رشتہ داروں کے ساتھ کوئی اچھا سلوک کر لیتا ہے اس کی عمر صرف 3 دن رہ جاتی ہے. 3 دن کسی کی عمر رہ گئی, اس نے سلوک کرتا ہے رشتہ داروں کے ساتھ, وہ 3 دن کی عمر بڑھا کر 30 سال تک کر دی جاتی ہے. عمر بڑھ رہی ہے حسن سلوک کرنے سے. اور کچھ ایسے لوگ ہیں کہ جن کی عمر لمبی ہوتی ہے لیکن رشتے توڑنا, رشتوں کو منقطع کرنا, جا تو میرا نہیں, جا تو میرا, یہ تو میرا نہیں والا اسلام میں ہے ہی نہیں. اسلام تو جوڑنے کے لیے ہے. تھوڑی سی کچھ ہوگی کہ تو میرا نہیں, بھائی کو کہہ دیا تو میرا نہیں, فلاں کو کہہ دیا تو میرا نہیں, یہ نہیں ہے. اسلام جوڑنے کی بات کرتا ہے. دیکھو حضور علیہ السلام نے کیسے رشتے نبھائے. فتح مکہ کے دن, فتح مکہ کے دن سارے دروازے کھلے تھے سرداران قریش کے, کیونکہ حضور علیہ السلام فاتحانہ شان سے مکے میں داخل ہوئے. آج اللہ کے رسول علیہ السلام کو کوئی روک نہیں سکتا تھا. سب کے دروازے, ہجرت کی رات سب کے دروازے بند تھے اور فتح مکہ کے دن سب کے دروازے کھلے ہوئے تھے. توجہ کرنا, رشتے نبھانے کے بارے, رشتے داری کیسے نبھائی جاتی ہے حضور سے سیکھو. اور ہم نے تو سب انہی سے سیکھنا ہے. ہم نے کہا کوئی کسی سیریل سے سیکھنا ہے. سیریل سے وہ سیکھے جن کے یہاں خود کوئی اصول اور ضابطہ موجود نہ ہو. نچنیوں سے ہم کیا سیکھیں جو اپنے ماں باپ کے نہ ہوئے, وہ ہمیں کیا سکھائیں گے. ہم نے تو سیکھنا آمنہ کے لال سے ہے, محبوب کردگار سے ہے. رشتے نبھانے کا انداز دیکھو, دیکھو توجہ کرو. رشتہ کیسے نبھاتے ہیں حضور علیہ السلام. ہجرت کی رات نکل آئی میری زبان سے, اس پر بھی گفتگو کر لوں. ہجرت کے لیے نکل رہے ہیں تو بستر پہ کسی دوسرے کو نہیں سلایا, اپنے رشتہ دار کو سلا. اپنا بستر اپنے رشتے کے بھائی کو عطا کیا. اور فتح مکہ کے دن سب کے گھر کھلے ہوئے, میرے گھر آئے. اللہ کے رسول علیہ السلام کسی کے گھر نہیں گئے. اس وقت اپنی چچا زاد بہن حضرت ام ہانی کے گھر گئے. حالانکہ اوروں کے گھر میں جاتے, مالداروں کے گھر میں تو بہت کچھ کھانے پینے کی چیزیں مل سکتی تھی. اس دن ام ہانی کے گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا, لیکن حضور گئے انہی کے گھر, رشتہ نبھائے. رشتے کا کتنا خیال فرمائے. اس کو اس اینگل سے بھی تو ہم دیکھیں, حدیث کو جس زاویے سے دیکھیں آپ وہ پھول لے سکتے, وہ موتی نکال سکتے. حدیث کی شان یہی ہے کہ حدیث مبارکہ کو آپ جس اینگل سے دیکھیں گے, جس زاویے سے دیکھیں گے, جس زاویے نگاہ سے دیکھیں گے, آپ کو اس سے وہ نکات ملتے ہوئے نظر آئیں گے. حضور علیہ السلام ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر رکے. یہ مولا علی کی بہن ہے, مولا کائنات کی سگی بہن ہے ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ. ان کے گھر رکے اور پھر ان سے پوچھا کھانے کے لیے کچھ ہے؟ تو اس کہ حضور کچھ بھی نہیں ہے, کچھ سوکھے ٹکڑے ہیں. اور کہا وہی لے آؤ. اور فاتح مکہ نے اس دن جو وہ سوکھے ٹکڑے چبا کر کے کھائے, لیکن اپنے رشتہ داروں کے یہاں رکنا پسند فرمایا.